नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद क़ाल इमाम अन्नववी रहमहुल्लाह बाबु कराहतिल खुरूज मिनल मस्जिद बअदल अज़ान इल्ला बिउज़्रिन हत्ता युसल्ली अल मक्तूबा। अज़ान हो जाने के बाद फ़र्ज़ नमाज पढ़े बग़ैर मस्जिद से बग़ैर उज़्र के निकलने की कराहत का बयान। इमाम नबवी रहमहुल्लाह गोया कि इस बाब के ज़रिए से एक मसले का जवाब दे रहे हैं कि कोई शख्स है मस्जिद के अंदर बैठा हुआ है, इधर मौज़िन साहब ने अज़ान दी और उसके बाद वो उठ के जाने लगा, तो क्या ये जायज़ है नाजायज़ है, इसके ताल्लुक़ से हमें किताब व सुन्नत से क्या बात मिलती है। तो आइए इसी मसले का जवाब देखते हैं। एक हदीस है अन अबी शासाई क़ाल कुन्ना क़ुऊदन मअ अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फ़िल मस्जिद। अबू शासा कहते हैं, ये एक ताबई हैं अबू शासा, ये कहते हैं कि हम मस्जिद में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ बैठे थे। फ़अज़्ज़नल मुअज़्ज़िन, इतने में मुअज़्ज़िन ने अज़ान दी। फ़क़ाम रजुलुम मिनल मस्जिद यमशी, मस्जिद में बैठा हुआ एक शख्स खड़ा हुआ, यमशी और चलने लगा। फ़अतबअहु अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बसरहु, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी निगाह से उस आदमी को पीछा करने लगे। यानी मस्जिद के एक कोने में बैठा, वो उठा, मुअज़्ज़िन साहब ने अज़ान दी, वो उठा, चलना शुरू किया। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु भी उसी मस्जिद में मौजूद हैं, उस आदमी को अपनी निगाहों से ताक़ुब करने लगे, उसको देखने लगे। अब वो चल रहा है, उसको देखते अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु जा रहे हैं, अभी कुछ बोल नहीं रहे, वो चलता जा रहा है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु देखते जा रहे हैं। हत्ता खरज मिनल मस्जिद, यहाँ तक कि वो आदमी मस्जिद से बाहर निकल गया। फ़क़ाल अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया अम्मा हाज़ा फ़क़द असा अबल क़ासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रवाहु मुस्लिम। रही बात इस शख्स की जो अज़ान हो जाने के बाद मस्जिद से निकला और चला गया, इसने अबुल क़ासिम की नाफरमानी की। अबुल क़ासिम कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है। इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस में कौल या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात नज़र नहीं आ रही है, ये अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमा रहे। तो यहाँ पर उसूल हदीस का एक उसूल है जिसको मुहद्दिसीन ने बयान किया है कि जब कोई सहाबी ये कहे कि फ़लाँ शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी कर दी, तो वो हदीस हुक्मी एतबार से मरफू हदीस मानी जाती है। नबी के किसी हुक्म की इसने मुखालफत की है, जिसकी वजह से ही सहाबी कह रहा है कि इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की है। इसलिए सहाबी के इस तरह के स्टेटमेंट को हदीस मरफू के हुक्म में लिया जाता है। गोया अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये स्टेटमेंट हदीस मरफू के हुक्म में लिया जाएगा और ये समझा जाएगा कि गोया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ान हो जाने के बाद बग़ैर उज़्र के नमाज़ पढ़े बग़ैर मस्जिद से निकलने को मना फरमाया है। ये तो इस हदीस का हुक्म हो गया और ये सही मुस्लिम किताबुल मसाजिद में मौजूद है। सवाल ये है कि ऐसा क्या है कि अज़ान देने के बाद कोई शख्स मस्जिद से ना निकले। तो उसकी तौजीह उलमा ने बयान करते हुए कहा है, अज़ान में कहा जाता है हय्या अलस्सलाह, आओ नमाज की तरफ। आपको नमाज की तरफ बुलाया जा रहा है और आप सुन भी चुके हैं और आप उस टाइम जा रहे हैं। तो गोया कि नबी का दिया हुआ जो अज़ान का कलिमा है जिसको मुअज़्ज़िन ने अदा किया, आपने वहीं पर मुखालफत कर दी। आपको कहा जा रहा है आओ, आप जा रहे हो। तो एक सबब ये हो सकता है। दूसरा सवाल ये है कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसको अपनी निगाहों से पीछा क्यों कर रहे थे। तो इससे एक बारीक मसला और अखलाकी किरदार सामने निकल के आया कि किसी भी शख्स पर हुक्म लगाने में जल्दी ना करें। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से देखा कि मस्जिद के कोने से उठा और वो चल रहा है, अभी कुछ बोले नहीं है, अभी उसको उन्होंने कुछ टोका भी नहीं है, क्योंकि अभी उसने कोई गलत नहीं काम किया। हो सकता है वो इस कोने से उठकर उस कोने में बैठना चाह रहा हो सकता है वो कहीं और उठ के बैठना चाह रहा हो, तो उसने कोई गलत किया ही नहीं। अगर आपने उसके उठने के बाद, अब ये हदीस आपको मालूम हो गई, आपने किसी को देखा कि मस्जिद में अज़ान हो रही है, उसके बाद वो उठा, तुरंत उसको आप ये हदीस सुनाने लगो, टोक दो। अब वो कहते भाई मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ, मैं तो वहाँ से यहाँ आ रहा था, तो आप शर्मिंदा हो जाओगे। गोया कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने इस अमल से एक अदब सिखा दिया कि किसी पर और किसी अमल पर नकीर उस वक्त करो जब वो हकीकत में गलत हो जाए। अगर गलत नहीं है तो आप उस पर ना टोका करो। वो जब तक अगर मस्जिद ही में है, इस जगह से उस जगह जाके बैठता है, तो उससे कोई गलती नहीं की है। इसलिए अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसको अपनी निगाहों से पीछा करते रहे। हदीस के अल्फाज हैं हत्ता खरज मिनल मस्जिद, जब मस्जिद से यहाँ तक कि मस्जिद से निकल गया, तब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा इसने अबुल क़ासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की है। इसी हदीस से उलमा ने इस्तिदलाल किया है कि अगर वो शख्स जो नमाज नहीं पढ़ता मस्जिद में आया किसी काम से, मुसलमान है, उस पर नमाज फ़र्ज़ है, अज़ान हुई निकल के जा रहा है,
آپ کو پتا کہ وہ نماز نہیں پڑھتا ہے اور وہ جانے والے کی نیت بھی ہے کہ نماز نہیں پڑھنا، یہیں رہیں گے تو ابھی زبردستی پڑھنا پڑے گا، تو اس کا نکلنا حرام ہے، یعنی اس پر ایک حرام کام کے ارتکاب کا حکم لگایا جائے گا، کیونکہ نماز اس کے اوپر فرض ہے۔ اور جن علماء کے نزدیک جماعت کے ساتھ نماز فرض ہے، اگر کوئی شخص جماعت چھوڑ رہا ہے، کوئی عذر نہیں ہے، جماعت نہ اکیلے پڑھنا چاہتا ہے، وہ اپنے گھر پہ جا کے پڑھے گا، اس لیے اذان ہونے کے بعد بھاگ رہا ہے، تو وہ بھی ایک حرام کام کر کے جا رہا ہے۔ اب اس میں جو امام نووی رحمہ اللہ نے باب باندھا ہے، کہا کہ الا بعذر، مطلب یہ ہوا کہ کوئی شخص اذان ہونے کے بعد بھی مسجد سے عذر اگر کوئی ہو تو نکل کے جا سکتا ہے۔ اب وہ کون سے عذر ہو سکتے ہیں، اس پر بھی کچھ ہم اور آپ دیکھ لیتے ہیں۔ کئی طرح کے عذر ہو سکتے ہیں، جیسے مسجدوں میں پہلے زمانے میں عورتیں بھی آتی تھیں، اب عورت اتفاق سے مسجد میں موجود ہے، ادھر اذان ہو گئی، اذان ہونے کے بعد اس کو مہینے والا خون آ گیا، اب اس کے اوپر نماز ہی نہیں فرض ہے، تو وہ عورت بلا شک و شبہ نکل کے جا سکتی ہے، اس عورت پر اس حدیث کو نہیں فٹ کیا جائے گا۔ ایسے ہی کوئی آدمی ہے، اس کا ذہن و دماغ ٹھیک تھا، اذان ہوئی اس کے بعد اس کو اچانک کچھ ہوا، دماغ اس کا خراب ہو گیا، پاگل ہو گیا، پاگل پہ بھی نماز فرض نہیں ہے کیونکہ مکلف کی کیٹیگری سے باہر ہو گیا، اب وہ بھی نکل کے جا سکتا ہے، وہ بھی اس حدیث کے اندر نہیں آئے گا۔ اسی طرح سے کوئی شخص اذان ہونے کے بعد مسجد سے نکل رہا ہے، اس کو پیشاب پیخانے کی حاجت پڑ گئی ہے، اللہ کے نبی کی واضح حدیث ہے اگر آپ کو پیشاب پیخانہ لگا ہو تو آپ کی نماز نہیں ہوتی ہے، تو ایسے شخص کا نکل جانا بہتر ہے، وہ نکل جائے گا اور اس کے اوپر بھی حدیث فٹ نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے کوئی شخص پہلے سے مسجد میں موجود تھا، اس کی ہوا خارج ہو گئی یا وضو ٹوٹنے والا کوئی عمل اس سے ہو گیا جس سے اس کا وضو ٹوٹ گیا، اب وہ مسجد سے باہر نکل کے ہی ظاہر سی بات ہے وضو کرنے کے لیے جا رہا ہے، تو وہ شخص بھی نکلے گا، اب اس پر نہیں فٹ کریں گے کہ اذان ہو گئی اب تم نہیں نکل سکتے ہو، تم بغیر وضو کے ہی نماز پڑھو گے، وہ بھی جا سکتا ہے۔ اور کوئی بڑا موذی مرض کسی شخص کو لاحق ہو جائے تو وہ بھی جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی شخص مسجد میں بیٹھا ہوا ہے اور ادھر اذان ہو گئی اور وہ بیٹھنے والا شخص خود کسی مسجد کا امام ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کو اپنی مسجد میں امامت کرانی ہے، وہ ایک ڈیوٹی اور ذمہ داری ہے، وہاں جماعت ہونی ہے، تو وہ امام اٹھ کے جا سکتا ہے۔ کوئی مؤذن ہے دوسری مسجد کا تو اذان کے بعد وہ اپنے ہاں جا کے اذان دے سکتا ہے۔ یا پھر مسجد میں ہم موجود ہیں، اذان ہو گئی اور ہمیں معلوم ہوا اذان ہونے کے بعد کہ اس مسجد کے اندر قبر موجود ہے، تو ہم اس وقت نکل کے جا سکتے ہیں، کیونکہ ایسی مسجد میں نماز نہ پڑھنا افضل اور بہتر ہے، اسی میں احتیاط ہے۔ اسی طرح سے مسجد میں بیٹھے ہیں، مؤذن نے اذان دے دی، بعد میں ہم کو معلوم چل رہا ہے کہ اس کے امام میں گڑبڑیاں ہیں، اور وہ گڑبڑی ہے جو شرک اور بدعت مفسقہ کے لیبل تک کی ہے، تو احتیاطاً میرا دل نہیں چاہ رہا، کیونکہ اور دوسری مسجد ہے جہاں پر امام صحیح العقیدہ ہے تو نکل کے ہم جا کے وہاں پڑھ سکتے ہیں، تو ایسا شخص بھی نکل سکتا ہے۔ بلکہ یہاں تک بعض علماء نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص مسجد میں ہو اور اذان ہونے کے بعد نکل کے جا رہا ہو اس نیت سے کہ ایک دوسری مسجد ہے جہاں کا امام یہاں کے امام کے مقابلے میں ہر اعتبار سے اچھا ہے، اس کی قرأت اچھی ہے، اس کا علم اچھا ہے، تو وہ بھی شخص نکل کے جا سکتا ہے، یہ اس کی اپنی مرضی ہے، اس کو روکا نہیں جائے گا۔ تو بہت سارے اعتبارات ہیں جس کو امام نووی رحمہ اللہ نے ایک لفظ میں الا بعذر کہہ کر بیان کیا ہے، اس کی تشریح یہ چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایسے ہی علماء نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر کوئی شخص مسجد میں بیٹھا ہے، اذان ہو گئی اور وہ آپ کو معلوم ہے کہ دوسری مسجد میں جا کے وہ نماز پڑھے گا اور اس کی جماعت چھوٹے گی بھی نہیں، تو بھی جا سکتا ہے، لیکن بہتر اور مناسب یہ ہے کہ اس حدیث پہ عمل کرتے ہوئے وہ شخص اسی مسجد میں نماز پڑھ لے، امام صحیح ہے، مسجد صحیح ہے، اذان ہو گئی تو آپ کو کوئی حرج نہیں، آپ دوسری مسجد نہ جائیں، مناسب بات یہی ہے۔ کل ملا کر اس حدیث کا پیغام یہ ہے کہ آپ جس مسجد میں بیٹھے ہوئے ہو وہ آپ کی اپنی مسجد ہے، امام آپ کا صحیح العقیدہ ہے، مؤذن آپ کا ہے، ٹائم سے اذان ہو رہی ہے، کسی طرح کی کوئی یہاں پر شریعت مخالف ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی ہے، تو آپ نماز جماعت کے ساتھ اسی مسجد میں پڑھ لیں، باہر نہ جائیں، خاص طور سے اذان کے ہو جانے کے بعد مسجد سے باہر نہ نکلے، خاص طور سے وہ شخص جو جماعت جان بوجھ کر چھوڑنا چاہتا ہے، جیسے کسی کو امام صاحب سے پرسنلی دشمنی ہو، اب وہ مسجد میں موجود ہے، اذان ہو گئی اور وہ جماعت چھوڑ کر خود نماز پڑھ کے بھاگ جائے، تو وہ شخص بھی اس کے اندر داخل ہوگا، واللہ اعلم، وہ شخص بھی اس کے اندر داخل ہوگا کیونکہ اس نے جماعت چھوڑی ہے، اور وہ شخص بھی اس کے اندر اولاً داخل ہوگا جو نماز پڑھنے کا ارادہ ہی نہیں رکھ سکتا اور مسجد سے بھاگ رہا ہے، جیسا کہ ایسا بھی ہوتا ہے، دیکھا گیا کہ مسلمان انسان مسجد میں موجود ہے، جیسے اذان ہوتی بھاگ لیتا ہے، نماز ہی نہیں پڑھتا، کوئی نہیں پڑھتا ہے،
تو سب سے پہلے تو یہ شخص اس حدیث کا مصداق ہے اور اس پر فٹ ہوگی. تو بہت ساری چیزیں اس حدیث پاک کے اندر موجود تھی جو صحیح مسلم کتاب المساجد کی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کو سنت مطہرہ پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. السلام علیکم.